बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान दानिश अंसारी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दानिश अंसारी ऑफिशियल। नाज़रीन, आज हम जिस शख्सियत से बात करने वाले हैं वो किसी तारुफ के मुताबिक नहीं, पाकिस्तान के मशहूर और मरूफ एस्ट्रोलॉजर सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब। ज़ंजानी साहब से आज हमने बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करनी है, और ये इंपॉर्टेंट इस वजह से है क्योंकि ये मालो दौलत के हवाले से है, धन योग के हवाले से है। 27 मई को शर्फ़ ज़ोरा का वक्त है, और इस वक्त में सर ने बताया है कि कुछ ऐसे खुशकिस्मत बरूज हैं जिन्हें बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। अगर वो कोई लॉटरी लेते हैं, कोई जायदाद लेते हैं, कोई इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो उनको माली तौर पर फ़ायदे होंगे, फाइनेंशियली उनके हालात बेहतर होंगे। तो ईद भी आने वाली है, और ईद से पहले अगर आपको कुछ बेनिफिट्स मिल जाते हैं तो ये बड़ा अच्छी बात है। तो वीडियो को आखिर तक आपने देखना है। वीडियो का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, बहुत शुक्रिया आपने वक़्त निकाला, और शुक्रिया इस बात का भी कि आप इतने इंटरेस्टिंग टॉपिक्स हमें मुझे बताते हैं, शेयर करते हैं और नहीं रिसर्च दानिश, ये निकालते हैं। आपकी भी मेहनत है कि आप रिकॉर्डिंग्स कर रहे होते हैं लोगों के लिए और उनको फैज़मंद कर रहे होते हैं किसी न किसी तौर पर। नो डाउट इसमें ये जो आपने टाइम कैलकुलेट किया है हमने 27 तारीख का, वैदिक स्कूल ऑफ थॉट के तहत ये पूरे साल में ऐसा खूबसूरत टाइम है कि जिस टाइम के ऊपर इनामात की बरसात जो है ये होने जा रही है। इंशाल्लाह। ना सिर्फ इनामात की बरसात होने जा रही है बल्कि मोहब्बत जो है वो भी अगर कोई शख्स हासिल करना चाहता है तो उसके लिए भी इससे खूबसूरत औकात और इससे खूबसूरत टाइम जो है वो पूरे साल में नहीं मिलेगा, क्योंकि वीनस जो है ये मोहब्बत का सितारा है। जी। और शर्फ़ ज़ोहरा में देखा जाए तो बेशुमार कुरानी अलवा और कुरानी वज़ाइफ और चिल्ला कशी और रियाज़ात ये सारी चीज़ें की जा रही होती हैं। इस एतबार से जो हम लोग देखें कि 27 तारीख को ये टाइम शुरू होना है सुबह नमाज फ़जर के बाद। ठीक। ऑलमोस्ट तकरीबन अगर हम इसको राउंड कर लें तो ये 5 बजे शुरू होगा, क्योंकि इसका टाइम कुछ 4 बज के कुछ मिनट्स का है। ठीक। लेकिन सुबह 5 बजे से लेके ये पूरा 24 घंटे, बल्कि 24 घंटे से भी 1 घंटा ज़्यादा रहेगा। 28 तारीख को ये जाके सुबह को 6 बजे से पहले-पहले ख़त्म होगा। ठीक। तो इस एतबार से ये पूरा एक ऑलमोस्ट 24 घंटे का टाइम है। ठीक। और इस टाइम में हमें बेशुमार वीनस की सातें मिलेंगी ऐसी कि जिसमें हम मोहब्बत का इज़हार कर सकें, मोहब्बत के लिए वज़ाइफ कर सकें, मोहब्बत के लिए दुआएँ कर सकें। और इन्हीं टाइमिंग्स में ऐसे लोग भी मौजूद होंगे कि जिनके ऊपर इनामात की बरसात होंगी, जी। कि उस टाइम में ख़रीदा गया प्राइज़ बॉन्ड, ख़रीदा गया इनाम और किस्मत आज़माने के लिए किसी भी जगह के ऊपर इन्वेस्ट करना, या किया गया एग्रीमेंट, किया गया कॉन्ट्रैक्ट, घर की शिफ्टिंग, घर की तमीर, घर की नेक-नामी के लिए की गई चीज़ें, हर लिहाज से जो चीज़ आप अपने रुपए पैसे के लिए कर रहे हैं, जी। उसमें आपको कामयाबी मिलेगी। इंशाल्लाह। हर चीज़ जो कि मोहब्बत के लिए कर रहे हैं, मियाँ बीवी की सुलह करवानी है, नाराज़गी ख़त्म करनी है, रिश्ता फ़ाइनल करना है, महबूब को मनाना है और शादी का पैगाम भिजवाना है, तो इससे खूबसूरत दिन कोई नहीं है। इंशाल्लाह। इवन कि जिस तरह आप लोगों को पता है, व्यूअर्स को भी पता है कि उनके लिए जो फ्री तोहफ़े मेरी वेबसाइट से जारी हो रहे हैं, उसी वेबसाइट के ऊपर इसी खूबसूरत टाइम में मैंने कोई बहुत ही रियायती कीमत के ऊपर जो शर्फ़ ज़ोहरा की लो होती है, जो कि वैसे बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिवली कई एस्ट्रोलॉजर्स हैं वो दे रहे होते हैं, इस दफ़ा मैंने उसको पाकिस्तान की जीत की खुशी में, जो कि पाकिस्तान को भी अल्लाह ताला ने एक इज़्ज़त बख्शी है जी, रिसेंटली तौर पे, बिल्कुल। उस खुशी में इसको मैंने 70% ऑफ के ऊपर अपनी वेबसाइट पे लगाया हुआ है, ज़बरदस्त है। कि जो लोग अगर शर्फ़ ज़ोहरा में अलवाल लेना चाहते हैं तो वो उसी वेबसाइट zanjani.pk के ऊपर जी। जाके उसको डिस्काउंटेड ऑफ़र में बुक करवा सकते हैं जी। एडवांस में। जी। इसके अलावा देखा जाए तो ये जो खूबसूरत नज़र बनेगी, ये स्पेसिफ़िकली तौर के ऊपर 4 ज़ोडिक साइंस को जो है बेशुमार फ़वाइद दे रही है। इसमें इनकी मोहब्बत का इज़हार भी है, इसमें इनकी औलाद के साथ अटैचमेंट भी है, इसमें इनकी ज़िंदगी में पैसा जो है वो भी इनके ऊपर बरसता हुआ नज़र आएगा। इस टाइम में किया गया बिज़नेस का कॉन्ट्रैक्ट जो है वो भी इनके लिए खुशहाल साबित होगा। इंशाल्लाह। इस टाइम में अगर किसी के लिए आप अपनी जॉब के लिए सीवी ड्रॉप कर रहे हैं, ईमेल कर रहे हैं, उसका मिल जाना भी यकीनी तौर पे नज़र आता है। फिर इसी टाइम में अगर आपने किसी जगह के ऊपर वीज़ा अप्लाई करना है, आप चाहते हैं कि लोग आपको इज़्ज़त दें, फ़ेवर दें, कोई ऐसा काम जिसमें आप लोगों की तरफ से इज़्ज़त हासिल करना चाहते हैं, आप अपनी ख्वाहिश को पूरा करना चाहते हैं, तो 27 तारीख का पूरा दिन जो है इस एतबार से बहुत खूबसूरत है। इंशाल्लाह। और जिन लोगों को थोड़ा-सा ज़्यादा नॉलेज है, इल्मुल सात का या सातों का पता होता है, तो उसमें वीनस की जो सातें हैं, उससे लाज़मी तौर के ऊपर फ़ायदा हासिल करें। ठीक। और इसको देखने के लिए जो मेरी ज़ंजानी जंतरी है, उसको डाउनलोड किया जा सकता है highneckismat.com के ऊपर। उसमें सातें जो हैं वो दी होती हैं, ठीक। कि कौन-सी सात जो है वो कब आ रही है। एक तो उससे भी फ़ायदा हासिल किया जा सकता है। अब इसमें अगर हम लोग ज़ोडिक साइंस को देखें तो इसमें जो प्रेफ़रेबली तौर के ऊपर सबसे ज़्यादा खूबसूरत, सबसे ज़्यादा फ़वाइद और बेनिफिट्स हासिल करने वाली जो ज़ोडिक साइंस हैं, इन ज़ोडिक साइंस में जो पहला ज़ोडिक साइन होगा, ये आ जाएगा एक्वेरियस बुर्ज दलव, क्योंकि ठीक। इसको मैं रिवर्स मोड में लेके चलूँगा, क्योंकि इस एतबार से मैं देख रहा हूँ कि पैसे के एतबार से सबसे ज़्यादा खूबसूरती किसको मिल रही है। जी। कौन सा ऐसा ज़ोडिक साइंस है, उनको मैं कैटेगरी वाइज़ बताता चला जाऊँगा
کہ سب سے زیادہ فوائد کس کو ملیں گے. ٹھیک. تو اس میں جو پہلی کیٹیگری میں آتا ہے وہ آتا ہے ایکویریس برج طرف. ایکویرینس والوں کی زندگی میں کیونکہ ذہن کا مالک بھی یہاں پہ ہے، پھر ان کے ذائچے میں خانہ مال میں وینس کا شرف ہو رہا ہے، اور پھر ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو وینس ان کے ذائچے میں ان کے نصیب کا مالک ہے. اس کے علاوہ وینس ان کے ذائچے میں ان کے چوتھے گھر کا رولنگ پلانٹ ہے، جو کہ اس چیز کو انڈیکیٹ کرتا ہے کہ ان کو اس طرح پیسہ برسنا شروع ہوگا اگر یہ کسی اسٹاک میں انویسٹ کر دیں، کسی میوچل فنڈ میں انویسٹ کر دیں، فارکس ٹریڈنگ میں انویسٹ کر دیں، کرپٹو خرید کے رکھ لیں، تو اللہ تعالیٰ ان کو فائنینشلی طور پر بلیسڈ کرے گا. پھر ان کی زندگی میں ان کے اس طرح کے بزنسز جو کہ پراپرٹی میں ہیں، اس طرح کے بزنسز جو کہ وہیکل میں ہیں، اس طرح کے کام جو کہ ان کے ٹریڈ میں ہیں اور یہاں لینڈ کے ساتھ لنک اپ کرتے ہیں، اجناس کے ساتھ لنک اپ کرتے ہیں، اس میں بھی ان کو مالی طور کے اوپر اچھا خاصا فوائد اور بینیفٹس ملیں گے. اب اس کے بعد جو اسی کیٹیگری میں دوسرا زوڈک سائن آتا ہے، یہ زوڈک سائن پھر آ جائے گا اسکارپیو برج عقرب. اسکارپینز والوں کو دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں ایک تو محبت کا حصول ہے، ان کا محبوب جو ہے وہ ان سے راضی بھی ہوگا، ان کو محبت بھی ملے گی، اظہار محبت بھی کر سکیں گے، اور اس کے بعد اگر یہ محبت کو شادی کے اوپر لے کے جانا چاہتے ہیں تو اس میں بھی اللہ تعالیٰ ان کو اسباب بنائے گا. اس کے بعد یہی خوبصورت نظر وینس کی بننے کے علاوہ جوپٹر بھی ان کے ذائچے کے 8ویں گھر میں پڑا ہے، جو کہ اس چیز کو انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ ان کی کسی جگہ کے اوپر ڈوبی یا پھنسی ہوئی رقم جو ہے وہ بھی ان کی اسی دن تقاضا کرنے سے مل سکتی ہے. اگر کسی نے ان کا قرض واپس کرنا ہے تو یہ اس کو فون کال یا میسج کریں گے تو وہاں سے ان کی ریکوری ہو جائے گی. تو اس اعتبار سے اسکارپن سیکنڈ زوڈک سائن ہے جس کو سب سے زیادہ خوش بختیاں، فیور، فائدے جو ہے متوقع طور پہ ملیں گے. اس کے بعد ہم لوگ بڑھتے ہیں تیسرے زوڈک سائن کی جانب. تیسرا زوڈک سائن دیکھا جائے تو تیسرے زوڈک سائن میں جو پلانٹری پوزیشنز آتی ہیں وہ آ جاتی ہے لیو برج اسد. لیئنز والے جو لوگ ہیں یہ خوش بختیاں آ رہی ہیں ان کے ذائچے کے 8ویں گھر میں. 8واں گھر ہوتا ہے اچانک سے دولت کا مل جانا، کم محنت سے فائدے کا مل جانا، کسی جگہ کے اوپر بالکل کوئی ڈیڈ انویسٹمنٹ ہے وہاں سے ایک دم سے پروفٹ جنریٹ ہو جانا، یا آپ نے ماضی میں کسی کو کوئی قرض دیا ہے اس کی اچانک سے واپسی ہو جانا، یا پھر ان کی زندگی میں اس طرح کے معاملات جو کہ کسی بھی طور کے اوپر ان کی پارٹنرشپ سے چل رہے ہیں اور یہ شراکت میں کسی طور کے اوپر فائنینشیل بینیفٹس حاصل کرنا چاہ رہے تھے، وہ مل نہیں رہے تھے، تو 27 تاریخ کا دن ان کی زندگی میں ایسا دن ہے کہ جہاں پہ ان کو میوچل بینیفٹس میں فوائد ملتے ہوئے نظر آئیں گے. تو اس اعتبار سے لیئنز جو ہے اس کیٹیگری میں تیسرا زوڈک سائن ہے کہ جس کو سب سے زیادہ خوبصورتیاں، خوش بختیاں، فیورز، فائدے مل رہے ہیں ان کے پیسوں کے اعتبار سے. ان کی ایون وراثتی طور کے اوپر کوئی مسئلہ یا لڑائی جھگڑا بھی چل رہا ہے تو ان کا وراثت کا مسئلہ جو ہے وہ بھی حل ہوگا. ایون ان کا کوئی لیٹیگیشن کا مسئلہ چل رہا ہے اور وہ بھی اسی بنیاد کے اوپر ہے کہ انہوں نے کسی کو کلیم کیا ہے تو کلیم کی رقم جو ہے وہ ان کو ملتی ہوئی نظر آئے گی. تو اس اعتبار سے یہ ٹائم بھی ان کے لیے بہت اچھا ہے. اب اسی کیٹیگری میں ہم لوگ اگر چوتھا زوڈک سائن دیکھیں تو جو چوتھا زوڈک سائن اس کیٹیگری میں آتا ہے وہ میرے پاس آ جائے گا جیمنائی برج جوزا. جیمنائی والوں کی زندگی میں یہ جو فائدہ فیور آ رہا ہے یہ دو طرح سے ہے. پہلا فائدہ فیور ان کو ملے گا ان کی عزت رتبے میں بڑھاوے کی شکل میں، پھر ان کی زندگی میں کریئر، کاروبار اور کچھ نئے عملی معاہدوں کی شکل میں کہ اس دن ان کی زندگی میں کچھ نئی اپرچونیٹیز آئیں گی، ان کو کام کو گرو کرنے کے فیورز ملیں گے. اس کے بعد ان کی زندگی میں لوگ جو ہیں وہ ان کے گرویدہ نظر آئیں گے، لوگ کسی نہ کسی طور کے اوپر ان کے ساتھ اٹیچ ہونے کی کوشش کریں گے، لوگ ان کو کسی نہ کسی طور کے اوپر سراہتے ہوئے نظر آئیں گے. پھر اس کے بعد یہاں سے وینس کی اچھی نظر ان کے ذائچے کے چوتھے گھر پہ پڑے گی، خانگی خوشحالی کے گھر پہ. وہ اس چیز کو انڈیکیٹ کرتی ہے کہ یہ کوئی ایسا کام یا ایسا بزنس کر رہے ہوں جو کہ گھر سے جڑا ہے، سواری سے جڑا ہے، پراپرٹی سے جڑا ہے، اس سے ان کو فائدہ بینیفٹس مل رہا ہے. پھر ان کی زندگی میں یہ چیز بھی انڈیکیٹ ہو رہی ہے کہ ان کے ذائچے میں وینس کی یہ پلیسمنٹ جو ہے یہ 9ویں گھر کے فائدے کے گھر میں ہے. یعنی کہ یہ وہ کام اگر کریں گے جو کہ ان کے آبائی شہری وطن سے دور کسی بھی جگہ پہ ہے، یعنی کہ یہ آن لائن کسی بھی جگہ پہ کوئی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، آن لائن کوئی بھی ٹریڈنگ کر رہے ہیں، یا آن لائن کسی بھی طور کے اوپر فری لانسنگ بھی کر رہے ہیں، تو ان کا 27 تاریخ کا دن ایسا ہوگا کہ ان کو اچھے خاصے پروجیکٹس ملتے ہوئے نظر آئیں گے. اور 27 تاریخ کو ملا ہوا کام جو ہے وہ اگلے پورے مہینے کے لیے ان کے لیے انف ہوگا. تو اس اعتبار سے یہ 4 ایسے زوڈک سائنز ہیں کہ جن کو باقی کمپیریٹیولی زوڈک سائنز کے لیے یہ جو ٹائم آ رہا ہے 27 تاریخ کا، یہ ایک طرح کی ان کے لیے اوپر دولت، عزت، محبت، شہرت اور ان کی خواہشات کے اعتبار سے بہت نیک ہے. بہت شکریہ سر، آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے کچھ وقت نکالا اور ان خوش قسمت بروج کے حوالے سے بتایا جنہیں عید سے پہلے ہی خوشخبریاں ملنے والی ہیں. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ایسا ہی انٹرسٹنگ ٹاپک آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اور سید مصور نجانی صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.